पारस था, जिस चीज को हाथ लगाता सोना बना देता। एक बेमिसाल हवाबाज, एक काबिले तकलीद अफसर और सरबराह। नूर खान चकवाल के एक गांव टम्मन में पैदा हुए। 1941 में तकरीबन 18 साल की उम्र में उन्होंने रॉयल इंडियन एयरफोर्स में कमीशन हासिल किया। इससे पेशतर उन्होंने रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में तरबियत हासिल की। जब वो स्कूल आए देहरादून, 6 साल हम स्कूल में इकट्ठे थे। 18 साल की उम्र में मैं चला गया मिलिट्री एकेडमी में, और वो बाद में एयरफोर्स में शामिल। मैं भी आ गया एयरफोर्स में। एयरफोर्स में हम इकट्ठे रहे एक ही स्क्वाड्रन में। मैं रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज जो स्कूल था उसमें गया था। उसमें ये भी होते थे, हालांकि मुझसे 6-7 साल पहले होते थे, कंटेम्प्रेरी नहीं थे, लेकिन उनकी शोहरत बहुत थी वहाँ पर। नूर खान, अजहर खान, याकूब खान, ख़ास तौर से हम मुस्लिम बच्चे जो थे 1/3 मुस्लिम बच्चे थे, और ज़्यादातर हिंदू थे, कुछ सिख थे, कुछ क्रिश्चियंस भी थे। स्कूल बहुत बेहतरीन था, बड़ा मशहूर था, और उसमें इनकी शोहरत यूँ थी कि ये सबसे बड़े कलर होल्डर समझे जाते थे स्पोर्ट्स में। क़याम पाकिस्तान से पहले उन्होंने दूसरी जंग अजीम में बर्मा के महाज पर भी दादे शुजात हासिल की। रॉयल इंडियन एयरफोर्स में उन्होंने नंबर 4 स्क्वाड्रन की कमांड भी की। 1949 में वो PAF एकेडमी रिसालपुर के कमांडेंट मुकर्रर हुए। क़याम पाकिस्तान से लेकर 23 मार्च 1956 तक पाक फजाइया रॉयल पाकिस्तान एयरफोर्स कहलाती थी। इस दौरान नूर खान मुख्तलिफ ओहदों पर तैनात रहे, जिनमें पेशावर, चकलाला और मारीपुर बेस की कमांड शामिल है। आपने एयर हेडक्वार्टर्स में बतौर डायरेक्टर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन खिदमात भी सर अंजाम दी। एयर कोमोडोर के ओहदे पर तरक्की पाने के बाद उन्हें असिस्टेंट चीफ ऑफ एयर स्टाफ ऑपरेशंस नंबर 1 ग्रुप की जिम्मेदारी सौंपी गई। आपने F-86 अमरीकी जहाजों को पाक फजाइया में शामिल करने के फैसले में कलीदी किरदार अदा किया, और इसके अलावा पाक फजाइया के फजाई बेड़े में पिस्टन इंजन जहाजों को उस वक्त के जदीद जेट लड़ाका तैयारों से तब्दील करने का फरीजा भी कमाल महारत से सर अंजाम दिया। जिस वक्त एयर मार्शल असगर खान फजाइया के सरबराह थे, उस वक्त नूर खान तमाम टेक्निकल ऑपरेशंस के इंचार्ज थे। वो एक बहुत ज़बरदस्त किस्म के प्रोफेशनल थे, और उन्हीं वजह से जो एयरफोर्स की जो फाउंडेशन थी, ये उस वक्त से लेके आज तक कभी ये हिल नहीं सकती। आज भी उसमें वही ताकत है जो कि उसके अंदर जो रूह डाली गई थी, और जो उसको प्रोफेशनलिज्म की एक स्पिरिट दी गई थी। पहले भी इसकी एयरफोर्स रिक्रूटमेंट हो रही थी, इन्हें इसको जारी रखा, और बड़ी अच्छी तरह एयरफोर्स की जो रिक्रूटमेंट प्रोग्राम था और चलाना था, बड़ी अच्छी तरह से अंजाम दिया। He became a model at that delicate phase in the development of the Air Force. Was a boon, and that boon could not be better placed than
with the spirit that prevailed in the Air Force at that time. जब चियोन लाई पाकिस्तान तशरीफ लाए तो नूर खान ने अमरीकी थंडर स्कॉट की तर्ज पर एक स्क्वाड्रन तरतीब दिया और इस स्क्वाड्रन के साथ दूसरे स्क्वाड्रन्स को भी फजाई करतब और फायर पार्ट डिस्प्ले की मशकें करवाईं। ये 4 जब जहाज़ फॉर्मेशन एरोबैटिक टीम करतब दिखा गई, वो 4 से फिर 7 हुए, लेकिन फिर नूर खान ने कहा कि ये भी काफ़ी नहीं है। अब पता नहीं ये और असर खान बैठ के क्या इनके दिमाग में सोचें आती थी, लेकिन हमें अगला ऑर्डर जो नूर खान साहब ने दिया, उन्होंने कहा कि इसको आप 16 जहाज़ बनाएं, कि दुनिया में किसी ने 16 जहाज़ के साथ एरोबैटिक नहीं की। 7 या 9 की टीम जो थी वो रॉयल एयरफोर्स की थी, अमेरिकन्स की मेरे ख्याल में 6 की टीम थी। तो वहाँ से ये जो लूप हुआ था फिर 16 एरोप्लेन 16 जहाज़ का फॉर्मेशन एरोबैटिक लूप, किंग ज़ाहिर शाह की वो गेस्ट ऑफ ऑनर थे और सारी दुनिया के एयर एटेशे एम्बेसडर्स वहाँ मौजूद थे और लाखों लोगों ने वो शो देखा और दुनिया में एक रिकॉर्ड कायम किया गया, जिसकी फ़्लाइट मैगज़ीन जो कि अंग्रेज़ों का ब्रिटेन का सबसे बेहतरीन, इनफैक्ट वर्ल्ड का सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन एरोप्लेन फ़्लाइट एंड एरोप्लेन मैगज़ीन था, उसके कवर पे उसकी तस्वीर आई थी कि दुनिया में पहला रिकॉर्ड कायम किया गया है इस यंग बट चीकी एयरफोर्स, कि किसी और ने उस वक्त तक ये काम नहीं किया था। तो ये सारी मोटिवेशन जो थी ये हमारे लीडरशिप से आती थी। 1959 में कौमी एयरलाइन में पै दर पै होने वाले सान्यों और माली मुश्किलात की वजह से नूर खान को PIA की सरबराही भी दी गई। कुछ ही अरसे में उन्होंने PIA को दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस की सफ में शामिल कर दिया और इसे एक मुनाफा बख्श इदारे में तब्दील करके पाकिस्तान की पहचान बना दिया। We set some objectives. Okay? But basically, we have to compare ourselves with the best in the airline. That is a simple thing. And with that, priorities started falling. उस ज़माने में एक रेस थी, there was a race for the first jet airline. तो हमें पता था कि ये लोग एयर इंडिया वगैरह जो है ये जेट चलाएंगे और फिर वील फॉलो बिहाइंड। तो नूर खान साहब ने ही डिड अ मैजिक एक्टिविटी, जो कि हमको तो मैजिक ही नज़र आती है, कि एक दिन हमने देखा कि रनवे के ऊपर एक 707 बोइंग 707 जो कि बहुत बड़ा जहाज़ था उस ज़माने का, उसमें PIA का कलर लगा हुआ वो रोल कर रहा है। तो what he did was कि he took a Boeing 707 on lease from Pan Am और वो उन्होंने before all these airlines वो चला दिया। तो we started flying 707s well before all these airlines including British Airways, उनसे भी हम पहले आ गए। उन्होंने ये भी तारीख रकम की कि PIA को दुनिया की पहली एयरलाइन बना दिया जिसने हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की। उस ज़माने में ईस्ट पाकिस्तान में तो पानी था, सड़कें थी नहीं, फ्लड्स आ जाते थे, देयर वाज नो कम्युनिकेशन। सो ही केम विद हिज यूजुअल ब्रेन वेव, ही सेड यहाँ हेलीकॉप्टर चलाओ। ये कारनामा भी एयर मार्शल नूर खान का है कि उन्होंने दुनिया की एयरलाइंस के लिए चीन का गेटवे खोला। वो खुद चीन गए और उस वक्त के वजीर आजम चियोन लाई से मिलकर PIA का रूट तय किया। तो वहाँ जो पहली बैरूनी परवाज उतरी वो PIA की थी। नूर खान साहब के आने के बाद देन वी एक्सपेंडेड, वी स्टार्टेड गोइंग टू न्यूयॉर्क, तो हमारी लंदन न्यूयॉर्क फ्लाइट शुरू हुई। वी स्टार्टेड गोइंग टू साउथ अफ्रीका, नैरोबी तक के, और यहाँ पे वी वेंट टू जापान, वी वेंट टू बैंकॉक एंड वी रियली बिकेम एन इंटरनेशनल एयरलाइन। जब उन्होंने पाकिस्तान सर्विसेज लिमिटेड की क़ियादत संभाली तो PIA और इंटरकॉन्टिनेंटल होटल्स को बामे अरूज पर पहुंचा दिया। या तो हो कि जी कोई होटल मैनेजमेंट का कोर्स करके आए हों, फौजी आदमी और फाइटर आदमी एयरफोर्स का, और जब वो मैनेजमेंट की टेबल पे बैठता था तो ऐसे लगता था कि सारी उम्र इसने किसी मैनेजमेंट स्कूल से ट्रेनिंग होके आई है। ग्रेट थिंग इज कि वही पाकिस्तानी हमारे
وہی لوگ تھے جن کو آپ برا inefficient فلانا ٹی they were within a matter of 6 months 1 year they were flying high. جتنے ہوٹلز انہوں نے خریدے تھے تو پی آئی اے کے لیے تو ابھی تک تو 150-300 ہوٹلز ہونے چاہیے تھے، مگر جتنے ہوٹلز وہ چھوڑ کے گئے تھے وہ بھی کم ہو گئے. انہوں نے انجینئرنگ کے شعبے کو اتنا فعال کیا کہ دوسرے ملکوں کی ایئر لائنز اپنے جہازوں کی مرمت کے لیے پاکستان آتی تھی. جولائی 1965 میں نور خان کو ایئر مارشل کے عہدے پر ترقی دے کر پاک فضائیہ کا کمانڈر ان چیف مقرر کر دیا گیا. ان کے اس عہدے کا چارج سنبھالنے کے کچھ عرصے بعد ہی ملک پر جنگ کے خطرات منڈلانے لگے. ایئر مارشل نور خان کہنے لگے کہ جب میں جولائی 65 میں جب میں نے ٹیک اوور کی کمانڈ ایئر فورس کی اور ایک بڑی زبردست فائٹنگ مشین میرے ورثے میں آئی اور اس کے بعد پھر جنگ کے آثار شروع ہو گئے اینڈ دیٹ واز ہز وانٹ. وہ تو آپریشنل بندے تھے، وہ تو کہتے کہ یہ ایئر فورس جو ہوتی ہے یہ فلائنگ کلب نہیں ہے، اس کو تو استعمال کرنا چاہیے. پاک سرزمین کو اپنے بہادر اور نڈر ثبوتوں پر ہمیشہ ناز رہا ہے. ایئر مارشل نور خان نے انتہائی کامیاب حکمت عملی سے اس جنگ کا پانسا پلٹ دیا. وار سے کوئی ایک دن پہلے انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ جی ایک سٹار فائٹر کو بھیجنا ہے ٹو ڈو سونک بوم اوور امرتسر تاکہ انڈینز کو بتایا جا سکے وداؤٹ فائرنگ اینی بلیٹس، وداؤٹ فائرنگ اینی راکٹس، ان کو ڈرایا جا سکے کہ جی دیکھو ہمیں لائٹلی نہیں لو، ہم آ سکتے ہیں اور بتائے بغیر آ سکتے ہیں، سو مائنڈ یور بزنس اینڈ بیہیو یور سیلف. تو میں وہ پائلٹ تھا تو میں کشمیر کے اوپر کیپ کر رہا تھا تو آئی واز ڈائیورٹیڈ بائی آرڈرز آف ایئر مارشل نور خان اینڈ آئی وینٹ ڈاؤن دیر اینڈ آئی بروک دا ساؤنڈ بیریئر ایٹ لو لیول اوور امرتسر. And he came on the radio and he said کہ کام ہو گیا ہے. میں نے کہا yes sir. He said no, you make a second pass, second sonic boom. So I made a second sonic boom. And اس کا effect یہ ہوا کہ Indian radio came up on the line and they said کہ look 8 F-86s have come and have rocketed Amritsar. Whereas actually it was a single starfighter. تو جو نور خان صاحب کا خیال تھا کہ ان کو ہیرس کرنا چاہیے اور ہم کر لیں گے وداؤٹ فائرنگ اینی تھنگ، وہ ہو گیا. 1965 کی جنگ میں اپنے سے 3 گنا بڑی ایئر فورس کو نہ صرف شکست دی بلکہ اسے ناخن چنے چبوائے. To the excellent training that they have received, the credit for which must go largely to my predecessor, Air Marshal Asghar Khan, who did such an excellent job. But the decisive factor was the great fighting spirit of our pilots, the spirit of do or die, which dominated all their action. انہوں نے کئی جنگی آپریشنز میں خود اسکواڈرنز کی کمانڈ کی. وہ کسی بھی فضائیہ کے پہلے سربراہ تھے جنہوں نے پلاننگ کے ساتھ ساتھ عملی جنگی فارمیشنز میں بھی حصہ لیا. انہوں نے کیپٹن زاہد بٹ کو کہا کہ آج پہلی سارٹی جو ہے آج رات کو 12 بجے کے بعد آپ پلان کریں جو کشمیر کی ویلی میں جائے گی. ٹیک آف کرنے سے پہلے کمانڈر ان چیف کاکپٹ میں چلے گئے اور پائلٹ کو کہا کہ چلو، اور انہوں نے نیویگیشن بہت ایکوریٹلی اور بہت پروفیشنلی کر کے یہ وادی میں پہنچ گئے. اور ان کے دونوں طرف بڑے اونچے اونچے پہاڑ تھے جب وہ ویلی کے اندر گئے تھے اور بڑے نزدیک تھے پہاڑ.
تو ایک بہت ڈینجرس، بہت خطرناک مشن تھا یہ. بہرحال جب وہ دیے ہوئے ٹارگٹ کے سے کچھ وقت پہلے جب انہوں نے کلاؤڈ کے نیچے آئے، تو جب نیچے آئے تو انہوں نے اسی وقت دیکھا کہ وہ آگ کے جو دائرے بنے ہوئے تھے وہ ان کے جہاز کے بالکل نیچے تھے. اب سوال یہ پیدا تھا کہ اگر وہ سپلائی ڈراپنگ اس وقت شروع کرتے تو وہ کئی میلوں جا کے دور گزرتی. اور زاہد بٹ نے پھر فیصلہ کیا کہ یہ مشن جو ہے اس کو ابینڈن کرنا پڑے گا. لیکن جو ہی وہ مڑنے لگے ایئر مارشل نور خان نے کہا کہ دوبارہ کرو ٹرائی، اور دوبارہ آئے، اور اس دفعہ انہوں نے آگ کو کافی فاصلے پہ دیکھا. اور یہ پاکستان آرمی کی 12 ڈویژن کی ہسٹری میں ہے کہ بڑی ایکوریٹ ڈراپنگ ہوئی تھی. وہ بڑے زبردست اسٹریٹجسٹ تھے، وہ اکوپمنٹ ویپنز وغیرہ کو بہت سمجھتے تھے اور قائد بہت اچھے تھے. تو یہ تمام جو خوبیاں ان کی تھیں، اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ایئر فورس جو تھی بالکل حاوی ہو گئی اور پاکستان کی ایک طریقے سے نمبر 1 سروس ابھر کے آئی. اور جس قسم سے اس کی کارکردگی رہی ہے دوسری سروسز کی اس مقابلے میں ایسی نہیں تھی. He was a unique commander, believed in upfront leadership. There was no attack on the army, organized air attack or ground attack supported by air. Something had happened in the Indian command that from the air point of view, it was silence, and our Air Force said, give us tasks, we will do whatever you like. We command the air. پینسٹھ کی جنگ کے دوران پاکستانی فضائیہ کے کارنامے دوسرے ممالک کے ہوابازوں کے لیے ایک مثال ہیں. انڈیا پاکستان کی وار ختم ہوئی تو اس وقت امریکنز نے ایمبارگو لگا دیا. اینڈ ایمبارگو لگانے سے یہ ہوا کہ F-86 جو تھے ان کو ریپلیس کرنا پڑا. نور خان صاحب کے ذمہ یہ سب کچھ لگا. 150 MiG-19s called F-6s انہوں نے چائنا سے پروکیور کیے، اور نہ صرف پروکیور کیے، ان کی مینٹیننس فیسلٹیز، ان کی شاپ فیسلٹیز، ان کے اسپیئرز، لاجسٹکس، ان کی ٹریننگ آف پائلٹس، یہ سب کچھ کیا. اور میرے خیال ہے 7 یا 8 F-6 اسکواڈنز تیار کر لیے. ودن 2 years ٹائم اسٹرائک ایئر کرافٹ کی ریپلیسمنٹ کے لیے انہوں نے میراجز کا کانٹریکٹ کروایا. پاکستان ایئر فورس بیکیم ایٹ دا پینیکل آف اٹس پاور اگین. From the very day that they enter the service, which is professional, and that professionalism in the air is tested at even the most junior level, put to a severe test, not only of courage, but of initiative, of creativity, because you are alone on the aircraft, or maybe 2 of you. This advantage, which gives tremendous quality to the Air Force as a whole, that we cannot easily compete with. And somehow it goes along with the Pakistani temperament. جو کچھ بھی ہے ہمارا کمزوریاں بھی ہیں وہ ہیں، مگر ہماری کمزوریوں کا اثر ایئر فورس پر خدا کے فضل سے نہیں رہا. 1969 میں ریٹائرمنٹ کے بعد ایئر مارشل نور خان مختلف حکومتی عہدوں پر فائز رہے، جن میں گورنر مغربی پاکستان، وزیر محنت و تعلیم شامل ہیں. یہاں بھی انہوں نے ایک ماہر حکمران ہونے کا ثبوت دیا اور اپنی انتظامی صلاحیتوں سے بے مثل قیادت کے انمٹ نقوش چھوڑے. جب وہ گورنر ہو گئے نور خان صاحب، تو پہلا کام جو انہوں نے کیا، اور میرے خیال میں بہت کریکٹ سٹیپ تھا،
انہوں نے بڑے جو اسپیشلسٹ تھے اور ایمیننٹ اسپیشلسٹ تھے سول سرونٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کے، ان کو اس نے آئیڈینٹیفائی کیا اور ایک ٹیم بنائی جسے وز کڈ کہتے تھے. یہ نور خان کے وز کڈز ہیں جی. تو وہ ان کے ساتھ دیور ہز ایڈوائزر جی. یہ کانسیپٹ ہم لوگوں کو کے لیے بالکل فارن تھا، نئی چیز تھی، ہم نے یہ کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے. ان کی پاکستان کے لیے ہز فیلنگس آف پاکستان ان ایوری رسپیکٹ، ہر وقت یہی پتہ لگتا تھا کہ ان کے یہ دل میں اور کچھ ہے ہی نہیں سوائے پاکستان. ہوا میں ہو، جنگ میں ہو، امن میں ہو، ہر وقت ان کا خیال تھا پاکستان کے لیے. نور خان واز این آئیکن جی. اور اس میں ایک تو ٹوٹل ڈیڈیکیشن ٹو ورک، اور دوسری جو بات تھی نور خان میں، ہی واز اے مین آف گریٹ کریج. بڑا بولڈ آدمی تھا اور بہت ہی ان باؤنڈیڈ وائٹیلٹی تھی اس میں، ان باؤنڈیڈ وائٹیلٹی کا آدمی تھا. جو کہنا تھا وہ کہتے تھے، اور he would never say anything that he could not do himself. اسپورٹس مین ہونے کے ناطے کھیلوں سے ان کی قدرتی وابستگی تھی. یہی وجہ ہے کہ اسکواش، کرکٹ اور ہاکی کو انہوں نے وہ کچھ دیا جو بعد میں کسی سے بھی نہیں سنبھالا گیا. اگر انہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنایا گیا تو انہوں نے اور پاکستان کی کرکٹ کو وہ وقار بخشا جس کی مثال ملنا مشکل ہے. He was very fond of youth. He was very keen to pick up talent, and he had a very good sense of where talent was. وہ ان کی جانچ تھی کہ کون کتنے پانی میں ہے، کون اچھا کھلاڑی ہے اور کون اچھا لیڈر ہے. یہ جو جھگڑا ہوتا تھا روز کہ اگر ہوم سیریز ہو گئی تو ٹیم ہے اس کو اکیوز کر دیتے کہ ان نے چیٹ کیا، تو اس کو کس نے ختم کیا؟ ایئر مارشل نے، کہ ہم نے انٹروڈیوس کیا کہ بھئی نیوٹرل امپائرز ہونے چاہیے. یہ ایئر مارشل نور خان کا کمال تھا کہ وہ انگلینڈ سے ورلڈ کپ کی میزبانی چھین کر پاکستان لائے. ہمیں یاد ہے کہ ہم بیٹھ کے ہم نے جو آفر دی تھی آئی سی سی کو، وہ کوئی 13 پیج کی تھی، اور اتنے پیسے ہم نے آفر کیے کہ وہ انہوں نے ایکسیپٹ کر لیے، اور وہ انگلینڈ کے منہ سے نکال کے لائے. He always wanted success. He never wanted to sit and say status quo is good enough. جب انہیں ہاکی فیڈریشن کی قیادت سونپی گئی تو ان کے دور میں ہاکی کے تمام اعزازات پاکستان کے پاس تھے. انہوں نے نہ صرف ملکی سطح پر ہاکی کو بلندیوں سے ہمکنار کیا بلکہ عالمی سطح پر بھی نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا. نور خان صاحب نے جو پلیئرز کیے ہیں دے آر ان ویری ویری لارج نمبر ہو آر لیجنڈس. مثلاً شہباز سینئر، سمیع اللہ دا فلائنگ ہارس، حسن سردار. مقابلہ شروع ہوا، حسن سردار ڈی کے اندر اور گول. انہوں نے 2 ایسے ایونٹس انٹروڈیوس کرائے جس نے اوور نائٹ ہاکی کو ایک ٹرولی انٹرنیشنل سپورٹ بنا دیا، اور وہ تھے چیمپئنز ٹرافی اور ورلڈ کپ. یہ دونوں ٹورنامنٹ انہوں نے انٹروڈیوس کرائے، اور اس وقت یہ دونوں ٹورنامنٹس جو ہیں یہ ہاکی کے ایلیٹ ٹورنامنٹ گنے جاتے ہیں. ممبر ہی نہیں تھے اس کے ہاکی فیڈریشن کے. پہلا تھا کہ وہاں بننا ہے، اس کے بننے کے لیے یو ہیو ٹو بیکم دا نیشنل شو دیٹ یو کین بیکم نیشنل چیمپئن. اس کا یہی دیکھنا تھا کہ ہاؤ ڈو وی گیٹ دیئر. اس کے بعد آٹومیٹکلی تھا کہ وی ہیو ٹو گیٹ دی ورلڈ کپ. ایئر مارشل نور خان کی محنت اور لگن کی وجہ سے ایک لمبے عرصے تک
स्क्वॉश का खेल पाकिस्तान की पहचान रहा। इंटरनेशनल स्क्वॉश का अगर कोई कॉम्प्लेक्स बना था तो वो पाकिस्तान में बना था, दुनिया के अंदर, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, दुनिया में। और उसको इन्होंने बनाया था और वो कॉम्प्लेक्स ऐसा था कि पीआईए का मेयार स्काई में पहुंच गया। I always treated these people as by equals. Anybody who's won a gold medal for the country or these things, he is a Superman. जहांगीर खान was a total product of his. उसे 14 साल की उम्र थी जब उनको स्कॉलरशिप पे इंग्लैंड भेजा गया था, और फिर जो भी उन्होंने किया वो तो हिस्ट्री है। रामत ने इसकी जिम्मेवारी ली कि मैं इसको ट्रेन करूंगा और इंशाल्लाह आपको 2 साल में इसको तैयार करके दे दूंगा। एयर मार्शल नूर खान ने बहुत से फौजी और सिविल एजाज़ात हासिल किए, जिनमें सितारा पाकिस्तान, सितारा कायदे आज़म, हिलाल जुरत और हिलाल शुजात शामिल हैं। इसके अलावा उन्होंने शाहुद्दीन की तरफ से ऑर्डर ऑफ इस्तिकलाल, लबनान के सदर की तरफ से कमांडर ऑफ नेशनल ऑर्डर ऑफ द सिडार्स और डच हुकूमत की जानिब से ग्रैंड ऑफिसर इन द ऑर्डर ऑफ रेंज नासार विद सोर्ड्स हासिल किए। एयर मार्शल नूर खान की जिंदगी हरचंद के बहुत मसरूफ और हमा जहद थी, मगर फिर भी उन्होंने अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखा। उनकी शख्सियत का रख रखाव और इंसानियत से मोहब्बत आज भी उनके खानदान में असूल की तरह कायम है। We have always kept ourselves mainly in the background, looking after the children, looking after my house, and being supportive whatever the Air Marshal did. He never stopped us or my children doing what they want to do with their lives. He always supported whatever way he could, all of us in our way. चाहे उनको कितना भी हम सबसे प्यार हो, लगन हो बहुत ज़्यादा थी, पर जब मुल्क का कोई काम आए, मसलन वो जब अब सॉटीज़ पे जाते थे, जब इस तरह के काम करते थे जो हम कहते थे भाई ये आपको करने की क्या ज़रूरत है कि आप जाएं, आगे लोग जा सकते हैं, इस बात में वो उन्होंने कभी फैमिली की एक नहीं सुनी। वो कहते थे जो मेरा काम है, जो मैंने करना है, उसमें वो मुझे करने दो। तो 1-2 दफ़ा कहने के बाद हम भी चुप हो जाते थे। फिर जब पता चलता था कि उन्होंने कितना कुछ किया तो बड़ा फ़ख्र होता था कि भाई उन्होंने किया। उन्होंने ना कभी किसी चीज़ पे मजबूर किया कि यही करो, वो कहते वही चीज़ करो जिसमें तुम्हारा दिल लगता है। जो भी पुराने चीफ्स थे, मैंने उनको अपने घर में भी देखा है, वो एयर मार्शल को बुलाते भी थे, उनसे एडवाइस लेते थे, तो बड़ी क्लोज रिलेशनशिप रही है आई थिंक विद द पाकिस्तान एयरफोर्स। और जिस तरह आखिरी दिनों में पाकिस्तान एयरफोर्स ने उनका ख्याल रखा, स्पेशली जो करंट चीफ हैं उन्होंने और वाइस चीफ ने, आई कैन बी नथिंग बट एक्सट्रीमली ग्रेटफुल कि इतना उन्होंने एयर मार्शल के साथ उनका ख्याल रखा था। वो सिर्फ हवाओं के मुसाफिर ही नहीं थे, क़यादत और हुक्मरानी के राही भी थे। वो एक ऐसी शख्सियत थे जो पैदा होते ही हीरो और चमकते सितारे होते हैं, जिनके किरदार की महक और कामों की रोशनी से कौमों की तारीख ना सिर्फ दमकती रहती है बल्कि महकती भी रहती है, जो मर कर भी नहीं मरते, जिनका तस्करा कभी ख़त्म नहीं होता। हर एक आदमी को ये वक्त आता है कि वो एक्टिव होता है, फिर रिटायर होना पड़ता है, और रिटायर बनने के बाद ये भी है कि ही इज़ गॉट टू
ملنے کے